अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ बकार रियाज़, आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुश आमदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। हुकूमत मेहरबान हुई है, बड़ा इजाफा कर दिया है, लेकिन आपने कान में ये कहना कि अपनी तनख्वाहों में ये सरकार ने जो मामलात किए हैं ना, वो सिर्फ अपने ऐवानों के लिए किए और अपने ही हद तक किए हैं। लेकिन रही बात अगर सरकारी मुलाजमीन की, प्राइवेट मुलाजमीन की जो तनख्वाहें हैं, वो वहीं पे 10% आपने ऐड किया है जनाब सरकारी मुलाजमीन की बेसिक सैलरी में। वही 1000, 1500, 3000, 4000, 5000, इससे ज्यादा नहीं होनी, क्योंकि इनकी बेसिक सैलरी क्या होती है जी? 40,000, 42,000, 45,000, 50,000, 60,000, 86,000, 90,000, और बाद में अलाउंसेस, एडहॉक अलाउंसेस डाले होते हैं। आपसे 1000 बार कहा था कि आपने जुल्म के जो है ना सारे पहाड़ जो है ना वो तोड़ दिए हुए हैं, इन पे सारे आपने जुर्म के आपके अंबार जो है ना वो लगे हुए हैं। आपने 10% इजाफा किया है, 7% उसकी आपने पेंशन में इजाफा करा। भाई क्या आपने इजाफा किया मुझे बताएं। कहते हैं जी कर्ज लेके ही आगे अदा कर रहे हैं। और अगर कर्ज लेके ही कर रहे हैं, वो कहते हैं ना अगर गांधी करना है तो फिर पूरा करें, आपको किस चीज की टेंशन है? फिर आपने फिर 10% जो है वो बढ़ा दी। वो भी आपको रीजन बताता हूँ, सारा मीठा मीठा हड़प हड़प, कड़वा कड़वा, थू थू, ये वही वाला मामला है। टैक्स स्लैब में भी वही बात है। अच्छा, खुशखबरियां ऐसे आती हैं टैक्स बजट के बाद जनाब, जैसे बहुत अच्छी खुशखबरी, हमारा भी दिल खुश होता है, बड़ी बात है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पहली बार तारीख में 1,23,000 और 1,24,000 जो 100 इंडेक्स है दूसरी तो जो है वो अबूर कर गई, क्रॉस कर गई। अच्छी खबर है। हमारी माशी जो तरक्याती जो पीछे टीम बैठी हुई है वो उसको सारा क्रेडिट जाता है। लेकिन क्या ये महंगाई का जो मामलात हैं वो कम हुए हैं? क्या आपने बिजली की कीमतें कम की हैं? क्या आपने तो उल्टा जो है वो 15% सोलर पे जो ना वो टैक्स लगा दिया, जो आप कहते हैं कि हर घर में सोलर होना चाहिए। इलेक्ट्रिसिटी की प्राइसेस आपने वो बेड़ा गर्क कर दिया। आपने उसके ऊपर कोई आवाम के ऊपर सिर्फ जो है वो पहाड़ गिराए हैं, आपने बम गिराया है। पेट्रोल का आपने हमेशा बम गिराया है, गैस की कीमतों में आपने बम गिराया हुआ है। एक जनाब घर की जो है ना फिक्स बिल भी आपने पानी का रखा हुआ है। आपने तो हमें बूंद बूंद से तरसा दिया जनाब। अब रही बिलावल भुट्टो साहब की बात, वो वहां पे वो पानी की बात कर रहे हैं कि भारत की आबी जा रही है वो जंग तस्वुर होगी, जंग के मुतरादिफ है, और पूरी दुनिया में भारत को नंगा कर रहे हैं। किस पे? इंडस डिवाइडर पे पानी की बात है, उसी पे शदीद तनकीद की जा रही है। घर में क्या हो रहा है? घर में जनाब वही मसला चल रहा है, और घर में सबसे पहले पानी का मसला है, और वो हल नहीं हो रहा अभी तक डैम नहीं मान रहे, उस पर अभी तक कंसेंसस नहीं हुआ, अभी तक उस पर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ कहीं डेवलपमेंट नहीं हुई है, अभी तक उसके ऊपर जो है ना वो डंडा माइट इज राइट वाला असूल वहां पे इंप्लीमेंट नहीं होता इनसे। हाँ, जहां अपनी तनख्वाहें बढ़ानी है वहां पे ये सारे साथ है, वहां पे नहीं साथ जहां पे जनाब किसी गरीब का भला होगा। आपने 50,000 सैलरी महंगाई के मुताबिक गरीब की कर देनी थी। बेसिक वेजेस जो है आपने वो कर देनी थी, फिर कम से कम तो उजरत जो है वो 50,000 कर देते, और फिर उसको अश्योर भी करवाया करें कि वो हो। बाकी हर चीज में आप इकट्ठे हैं तो यहाँ पे भी इकट्ठे हो जाते। दूसरी तरफ मुतद्दिद हमले हुए हैं, शहादतें हुई हैं, मुतद्दिद खौफनाक हमले हुए हैं। गजा की हालत दिन ब दिन वो जो जुल्म के पहाड़ हैं वो इतने पहाड़ तोड़ दिए, इतने पहाड़ दिए, जुल्म इतना करो कि जुल्म बर्दाश्त हो सके। लेकिन कल को तुम्हारी बारी है। अमरीकी सफीर ने जनाब कहा कि फलस्तीन तो हमारी पॉलिसी ही नहीं है। अब ये बना फिरता है चैंपियन, ह्यूमन राइट्स का चैंपियन, और ये कर क्या रहा है? कहते हैं हमारी पॉलिसी नहीं है। आप यहाँ पे बच्चे मारे, बूढ़े मारे, औरतें मारे, बच्चों को शहीद कर दें, मस्जिदें शहीद कर दें, स्कूल कॉलेज अस्पताल बम गिरा दें, लोग खाना खाने के लिए, लोग जो है वो इमदाद के लिए इकट्ठे करने के लिए इकट्ठे हो, खाना खाने के लिए इकट्ठे हो, फायरिंग कर दें। दुनिया खामोश है, कोई मसला ही नहीं है। क्यों? मुसलमान मर रहे हैं, मुसलमान शहीद हो रहे हैं, उनका तो इंटरेस्ट ही नहीं है। वहां बरतानिया ने और 4 मुल्कों ने पाबंदी लगाई, अमेरिका ने जनाब उसकी इकदाम की सख्त जो है वो उसकी तो उसके ऊपर तनकीद की है, उसके ऊपर मजम्मत कर दी है। यानी इतने घटिया गलीज लोग हैं ये अमरीकी कि आप देखें कि जहां पे उन्होंने इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों पे 2 अमरीकी इसराइली वजीरों पे पाबंदी लगाई है, उसको भी कंडेम कर रहे हैं। ये है इसका। मुझे बताएं अमरीका है क्या? अमरीका कौन है पाबंदियां लगाने वाला? सबसे पहले इसका जवाब आज तक नहीं मिला। कौन है अमरीका खित्ते में चौधरी बनने वाला? कौन है? दुनिया की वर्ल्ड पावर कैसे हो सकता है? बताएं, उसके क्या है, उसके पास क्या राइट है दूसरों पे पाबंदियां लगाने? ईरान पे वो पाबंदियां लगाता है, शाम पे वो पाबंदी लगाता है, लेबनान पे वो पाबंदी लगाता है, हर मुल्क पाकिस्तान पे वो पाबंदियां लगाता है। और भाई तुम हो कौन? तुम्हारी हैसियत क्या है? क्या है? तुम हो क्या? बस यही चल रहा है। और हम ये क्या है कि यहाँ पे हीट वेव है, यहाँ पे गर्मी से भिलक के मर रहे हैं लोग, वहां पे हीट वेव का मामला असरात जो है वो दुनिया में फैल रहे हैं। एनवायरनमेंट जो है वो आपको पता है चेंजिंग वाला, क्लाइमेट चेंज वाला सबसे ज्यादा इफेक्ट होने वाला मुल्क जो है वो पाकिस्तानी है, और पाकिस्तान है। अवाम के लिए खुशखबरी कोई नहीं है इस बजट में। कोई मामला जो है वो आपकी सर से गुजर जाएंगे। आप पढ़ के देख लें फाइनेंशियल बजट जो उन्होंने पेश किया है। हाँ, जहां तक बात रहे आपकी न्याजी महात्मा साहब की, तीसरी बात वो ये इंपॉर्टेंट है कि इमरान न्याजी महात्मा साहब का जो केस 11 जून आज वो मुकर्रर हुआ था वो फिर आज नहीं सुना गया। और इनका कहना यह है कभी जज 2 साल से नहीं सुनता, कभी वकील नहीं होता। तो भाई वो आपके लिए वेले बैठे हैं। आपका केस है कि आप तो सजा याफ्ता मुजरिम है।
آپ نے تو جرم آپ نے کیا ہوا ہے، اور وہ آپ کے جو کیسز ہیں جناب وہ کوئی گمبھیر قسم کے کیسز ہیں. آپ کو میں یہ یاد دلا دوں کہ آپ نے پولیگرافک فوٹوگرامک ٹیسٹ اور وائس ریکگنیشن جو ہے نا اس سے انکار کیا ہے، کیونکہ آپ نہ سچ بول سکتے ہیں، نہ آپ سچ سن سکتے ہیں، نہ آپ سچ دیکھ سکتے ہیں، نہ سچ پڑھ سکتے ہیں، نہ بول سکتے ہیں، اور نہ ہی آپ کے اندر اتنی ہمت طاقت ہے اوقات. آپ جعلی وہ صادق اور امین تھے، آپ صادق نہیں ہیں نہ ہی امین ہیں، آپ غیر صادق ہیں، غیر تصدیق ہیں اور غیر امین ہیں، اور آپ صرف یتیم ہیں، اور آپ سیاسی بھی یتیم ہیں اس ٹائم. شیخ وہ بھی رو پڑا ہے نا، شیخ وہ بڑا سگار میں نے پھرتا تھا. خیر وقت سب پہ آتا ہے. تو نیازی مہاتما صاحب یہ صادق امین ہے کہ سچ نہیں بول سکتے، سچ جو ہے نا وہ اپنی آواز نہیں نکال سکتے. جناب میں نے سچ کی آواز اٹھانی تھی، حقیقی آزادی حاصل کرنی تھی، کبھی امریکہ کے پیچھے لگ جاتا تھا، کبھی باجوہ کے پیچھے لگ جاتا تھا. تو یہ 190 ملین پاؤنڈ تمہیں کس نے کہا تھا؟ کس کے کہنے پہ لیے ہیں تم نے؟ اس کا بھی ذرا جواب دے دو. بجٹ میں جناب یہ جو صحافیوں نے ان کی درگت بنائی ہے وہ بالکل بہترین کام کیا ہے. یہ انہوں نے ہمارے اوپر جو ہے نا وہ صرف ظلم ڈھانے ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہے کرنے کو. حالات اتنے بگڑ گئے ہیں، امریکی ویسے چیمپئن ہے ہیومن رائٹس کا جناب، حالات اتنے بگڑ گئے ہیں کہ کرفیو نافذ کیا ہوا لاس اینجلس میں. کیوں؟ کیونکہ جناب جو امیگرینٹس ہیں نا ان کے اوپر جناب انہوں نے ریڈز کی ہوئی ہیں، اور مسلسل جناب وہ کریک ڈاؤن کر رہے ہیں. ان کا کبھی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، یہ جو نیشنل گارڈز ہیں ان کا جو احتجاج کرنے والے آمنے سامنے ہیں، کئیوں کو انہوں نے ویسے ہی زخمی کر دیا ہے، کئیوں کو انہوں نے گرفتار کر لیا ہے. ان کی دماغی کیفیت جو ہے وہ یہ دنیا کے لیے جو ہے وہ ماحول ایک ہیومن رائٹس والا ہے. اور ہمارے اپنے لیے ذاتی حیثیت میں کیا ہے کہ جناب ہم بڑے چیمپئن ہیں، اور چیمپئن کے ساتھ ساتھ ہم نے دنیا کا جناب بیڑا غرق کیا ہوا ہے. لیکن ہمارے ملک میں کوئی آواز اٹھائے گا تو ہم نے جناب وہ اس کو نہ پاش پاش کر دینا. ہاں پاکستان میں اگر کسی نے چھینک بھی ماری تو انسانی حقوق پامال ہو جائیں گے، اور وہاں پہ جناب ہم حالات کبھی برداشت نہیں کر سکیں گے کہ غریب جو ہے آپ کے ہمارے خلاف کوئی آواز اٹھائے. وہ ٹرمپ اور ایلون ماسک بھی نیچے آ گیا، ان میں بھی برف پگھل گیا. وہ بھی کہہ رہا ہے کہ میری پوسٹ جو ہے نا وہ کچھ زیادہ ہی میں کر گیا ہوں، اور وہ حالات جذبات بدل گئے، حالات بدل گئے، وہ والا معاملہ ہو رہا ہے. اب ان کو واپس لایا جا رہا ہے. یہ ہے انٹیلیجنس، یہ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ جو ان کو واپس لاتی ہے. ان کی بھی اور دنیا میں ہر جگہ یہی ہے. اب بھارت سکھوں کے قتل میں بھی ملوث ہے، بھارت پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہے. یہاں اس کی پراکسیز ہیں، مہارنگ بلوچ جیسے، منظور پشتین جیسے، یہ بے ایمان مزاری جیسے، یہ سارے وہی ہیں جو یہ لوگوں کو ان کو ایڈوکیسی پرووائڈ کرتے ہیں، جو پاکستان کے خلاف ہیں، اینٹی ریاست جو ہے، اور جو ان کی دہشت گردوں کی لاشیں اکٹھے کرنے کے لیے جناب بلوچستان پہ حملہ کرتے ہیں، ان کی ایڈوکیسی کرتے ہیں اور ان پہ وارڈ لیتے ہیں. یہ ہیں وہ جو سخن فروش جو ہے نا وہ تہمت لگا کے اپنی ماں پہ جو دشمن سے داد لے. ایسے سخن فروشوں کو مر جانا چاہیے. لیکن غیرت تو ایسی شخص کو آتی نہیں ہے، کیونکہ اگر ایسا آتا ہو تو ڈالر کے منہ کھلے نہ ہو، آپ کے اکاؤنٹ میں کروڑوں روپے نہ پڑے ہوں، آپ نے یہ جو ہے نا آپ کا یہ دھندا ہے دوسری دنیا میں پھرنے کا وہ نہ ہو. اب ایک اور بات آپ سے، جو آپ نے عدالت نے جو فیصلہ سنایا نیازی مہاتما صاحب والا، وہ کہتے ہیں یار ایسا جاہل شخص ہے کہ جس نے 2 بار فوٹوگرامیٹک ٹیسٹ اور وائس ریکگنیشن اور یہ جو ہے پولیگرافک ٹیسٹ انکاری ہے، تو پھر فائدہ کیا ہے؟ فائدہ تو یہ ہے کہ جناب آپ نے تیسری بار بھی انکار کرنا، تو اس کا مطلب آپ صرف ہمارا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں، اور ٹائم ویسٹ نہیں کرنا تو اس کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. تو اس لیے ان کو مہاتما صاحب کو اندر ہی رہنے دیں، ان کے قانون کے مطابق ہی اندر ہی رہیں گے، وہیں پہ فکس رہیں گے. اور ان کی پارٹی بھی جناب جو درندہ صفت ہے اور جو دجال کی فالوور ہے یہ وہیں پہ رہیں گے، اور ان کا یہی معاملہ رہے گا، اور انہوں نے یہیں سے نمٹنا ہے. اور انہوں نے پاکستان کے خلاف کبھی بھی خوش نہیں ہونے دینا، کبھی پاکستان کے حالات نہیں ٹھیک ہونے دینے. اس لیے سب سے پہلا کریک ڈاؤن اس پارٹی پر نیازی مہاتما پہ کریں گے تو شاید آگے ملک بڑھے گا. ادروائز استحکام نہیں ہوگا، امن نہیں ہوگا. یہ جو ہے نا تقسیم بڑھتی جائے گی، نفرت یہ بڑھتی جائے گی. یہ تو اللہ کا احسان ہے کہ جناب یہ ہمارے معاملات کچھ بہتر ہو گئے. آئی ایم ایف نے بھی جناب ہمیں کچھ چیزیں کر دی ہیں، اس سے ہمارے معاملات چل گئے. لیکن اعلان جنگ پاکستان کا اب جہاں ہوگا وہ ہوگا اسرائیل، کیونکہ ہمارا اب جو ہے وہ بھارت کا جو ہے نا اس کے اوپر سختہ طاری ہو چکا ہے. کیونکہ دشمن کی جس طرح بلاول پورے ڈیلیگیشن کے ساتھ سمیت دنیا میں جس طرح اس کو ذلیل کر رہا ہے،